सिंध काबीना की IT कंपनी बनाने की मंजूरी। कंपनी IT डिपार्टमेंट के मातहतों की NCHDB और BECS असातिज़ा की भी सुनी गई। वजीफा 25,000 से बढ़ाकर 37,000 करने की मंजूरी। डाइनिंग इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी एंड एंटरप्रेन्योरशिप कराची के चार्टर की भी मंजूरी। काबीना इजलास में 29 नकाती एजेंडे पर गौर। सिंध इंस्टीट्यूट ऑफ फिजिकल मेडिसिन एंड रिहेबिलिटेशन को डिपार्टमेंट ऑफ पर्सन विद डिसेबिलिटी को देने की मंजूरी। जस्टिस रिटायर्ड शाहनवाज तारिक मसीह 4 साल के लिए सूबाई मुतसिब तहफ़्फ़ुज़ मुकर्रर। अफसरान को तरक्कियाँ मिल गई। अलाउंसेस बंद हो गए। 18 और 19 ग्रेड के 142 प्राइवेट सेक्रेटरीज के अलाउंस खत्म। टाइम स्केल के तहत दिया जाने वाला अलाउंस खत्म। प्राइवेट और सीनियर प्राइवेट सेक्रेटरीज को सिर्फ 2022 में मिलने वाली बुनियादी तनख्वाह देने का फैसला। सेक्रेटरी अमल दरामद शहाब कमर अंसारी की सरबराही में बनाई गई कमेटी ने मंजूरी दी। अफसरान ने फैसले को मुस्तरद करके अदालती दरवाजा खटखटाने का फैसला कर लिया। फैसले को बदनीति पर मबनी करार दे दिया। महकमे पुलिस में भी उल्टी गंगा बहने लगी। कराची पुलिस में घोस्ट एहलकारों का इंकशाफ। 6 एहलकारों की निशानदेही। लाखों रुपए का चूना लगा दिया गया। ऑडिट रिपोर्ट में भांडा फूट गया। तमाम पुलिस एहलकार डिस्ट्रिक्ट वेस्ट में तैनात रहे। तनख्वाहों और दीगर अलाउंसेस कीमत में 29 लाख रुपए की मुबैना करप्शन का इंकशाफ। एहलकारों में सैयद नवाब, नियाजुद्दीन, अदनान, मुनीर शामिल। ऑडिट रिपोर्ट में मुतल्लिका हुकाम से रकम वसूली की तजवीज़। पुलिस और अवाम में दूरियां कम करने के लिए अहम कदम। कराची के 108 थानों में खुश इखलाक ड्यूटी अफसर तैनात। अफसरान को इंटरव्यूज के बाद तैनात किया गया। सज्जल थाने में तैनात ड्यूटी अफसर अख्तर बलोच की सिटी 21 से खुसूसी गुफ्तगू। कहा, साहिलीन को सलाम के बाद खैरियत दरियाफ्त करते हैं। आराम से बिठाकर शिकायत सुनी जाती हैं। शहरी भी पुलिस के रवैये से खुश। सिंध हुकूमत ने एंटी करप्शन के इख्तियारात महदूद कर दिए। अफसरान के कार्रवाइयों के इख्तियारात चेयरमैन की इजाज़त से मशरूत। चेयरमैन इंक्वायरी एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट ने फरमान जारी कर दिया। हुक्मनामे के मुताबिक अफसरान बगैर इजाज़त दफातर में छापा नहीं मार सकते। सरकारी अफसर या मुलाजिम को बगैर इजाज़त जाल में नहीं फंसाया जा सकता। बगैर इजाज़त कार्रवाई पर सख्त एक्शन होगा। इंटर बोर्ड इम्तिहानात में असेसमेंट मुआवजा फी सवाल की बुनियाद पर देने का फैसला। चेयरमैन इंटर बोर्ड जुल्फ़िकार अली शाह बोले, आइंदा साल से नया ग्रेडिंग सिस्टम और OMR असेसमेंट निज़ाम लागू होने जा रहा है। पहले मरहले में असातिज़ा को ट्रेनिंग दे रहे हैं। दूसरे मरहले में तलबा से मॉक इम्तिहानात लिए जाएंगे। मुआवजे की जहाँ तक बात की, चूँकि अब कॉपी नहीं जाएगी, क्वेश्चन जाएगा, तो मोस्टली पर क्वेश्चन के हिसाब से, और हम इंशाल्लाह इंक्रीज़ कर रहे हैं, पर क्वेश्चन के हिसाब से अच्छे रेट्स देंगे। इंटर पार्ट 2 होम इकनॉमिक्स ग्रुप के इम्तिहानात के नताइज का ऐलान। किंसा बुरहान की पहली पोजीशन, आमना ने दूसरी और लुबाबा तारिक ने तीसरी पोजीशन हासिल की। 244 तलबात में 152 कामयाब करार पाई। कामयाबी का तनासुब 60.30% रहा। छोटे ग्रेड के मुलाजमीन के लिए बड़ी खुशखबरी। सिंध हुकूमत ने ग्रेड 11 के 12 जूनियर क्लर्क्स को ग्रेड 14 में सीनियर क्लर्क्स के ओहदों पर तरक्की दे दी। क्लर्क्स का ताल्लुक महकमा सर्विसेज जनरल एडमिनिस्ट्रेशन कोऑर्डिनेशन से है। इजाज अली, आदिल अली, एहसानुल हक, फौजिया मोहसिन और मशकूर अहमद को तरक्की मिली। इख्तियार अली, गुलाम मुज्तबा, अब्दुल समी, मोहम्मद शाहिद, नाजिश खालिद भी शामिल। ग्रेड 18 के 2 डिप्टी सेक्रेटरीज के तकर्रुर तबादले। अब्दुल करीम जमानी डिप्टी सेक्रेटरी जनरल सर्विस जनरल एडमिनिस्ट्रेशन कोऑर्डिनेशन तैनात। नसरुल्लाह डिप्टी सेक्रेटरी सर्विस 1 तैनात। नोटिफिकेशन जारी। वज़ीर आला सिंध की कराची वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर आमद। खसूसी बच्चों के लिए कायम खुदी कैफे का इफ्तिताह किया। मुराद अली शाह खसूसी बच्चों में घुल मिल गए। सर्टिफिकेट्स भी तकसीम किए। वज़ीर आला का खसूसी अफराद के लिए इदारा बनाने का ऐलान। 20 से 25 एकड़ पर पार्क भी बनाने का अज़्म। सिंध एजुकेशन फाउंडेशन 4 कदम आगे है। सूबाई वज़ीर तालीम सरदार अली शाह का तकरीब से खिताब। स्कूल अडॉप्ट करना बच्चे को गोद लेने के मुतरादिफ करार दिया। कहा, मैं भी किसी बड़े स्कूल से नहीं पढ़ा हूँ। इंकशाफ किया, 52 लाख बच्चे स्कूल में हैं, 56 लाख स्कूल से बाहर हैं।
سابق گورنر سندھ معین الدین حیدر نے سندھ ایجوکیشن فاؤنڈیشن کی کاوشوں کو سراہا۔ پہلی جو ہے وہ بلڈنگ یہاں پہ 1 سال کے اندر ہم نے کہا ہے کہ شیخ اعجاز احمد بزنس اسکول جو ہے وہ یہاں بنے۔ دوسرا اعلان میں نے کیا ہے، یہ تو میرے والد صاحب کا خواب تھا جس کو میں پورے کرنا ہے، اب میں خود خواب دیکھ رہا ہوں۔ میں نے 1 بلین روپی اناؤنس کیا ہے اس یونیورسٹی کے لیے، 1 ارب 100 کروڑ روپے ہماری فیملی ایز مائی ناؤ لیگیسی فارورڈ وہ اس کو جو ہے اس یونیورسٹی کو جو ہے وہ ڈونیٹ کرے گا۔ سابق وفاقی وزیر ڈاکٹر گوہر اعجاز تعلیم کے فروغ کے لیے کوشاں، کراچی میں یونیورسٹی کے لیے 1 ارب روپے دینے کا اعلان۔ پاکستان کو دنیا کی 5ویں بڑی معاشی طاقت بنتے دیکھنے کی خواہش کا اظہار۔ کامرس کالج کے 31ویں یوم تاسیس پر تقریب سے خطاب میں کہا، میرے والد اور 8 لوگوں نے خواب دیکھا اور کامرس کالج وجود میں آیا، ہم نے پاکستان کا حق ادا نہیں کیا۔ عارف حبیب گورنمنٹ کامرس کالج کی نئی بلڈنگ کی جلد تعمیر شروع کرنے کے لیے پرعزم۔ تقریب میں خصوصی شرکت پر گوہر اعجاز کا شکریہ ادا کیا۔ تاجروں کے لیے نیشنل اکنامک تھنک ٹینک بنایا۔ سابق وفاقی وزیر تجارت ڈاکٹر گوہر اعجاز نے قرض کی ادائیگی کو بڑا مسئلہ قرار دیا، بولے پاکستان کو سالانہ 20 ارب ڈالر واپس کرنے ہیں، منصوبے کے تحت برآمدات بڑھاتے تو مسائل پیدا نہ ہوتے۔ پورٹ قاسم اور کے پی ٹی سے 90% تجارت ہوتی ہے۔ چیئرمین پورٹ قاسم سید حسن ناصر شاہ کا میری ٹائم سسٹینیبلٹی نمائش اور کانفرنس سے خطاب، بولے پورٹ قاسم انڈسٹریل کمرشل پورٹ ہے، 0 پوائنٹ تک سہولیات فراہم کی جاتی ہیں۔ آصف ہارون کا کہنا تھا سالانہ 100 سے زائد نوجوان مختلف میری ٹائم شعبہ میں فرائض انجام دیتے ہیں۔ پاکستان کے سی فیئرز عالمی سطح پر میرین فلیٹ پر کام کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ کرنسی نوٹ سے موہنجو دڑو کی تصویر ہٹانے پر سندھ حکومت کا تحفظات کا اظہار۔ صوبائی وزیر ثقافت و سیاحت ذوالفقار علی شاہ کا گورنر اسٹیٹ بینک کا خط، موقف اختیار کیا۔ 10 سے 20 روپے کے نوٹ پر موہنجو دڑو کی تصویر تھی، اب 20 روپے کے نوٹ سے موہنجو دڑو کی تصویر ہٹا دی گئی۔ موہنجو دڑو کا کرنسی نوٹ پر ہونا ہمارے لیے فخر کی بات ہے۔ آئی ایم او کے سیکریٹری جنرل کا پاکستان میرین اکیڈمی کا دورہ، گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ مرچنٹ نیوی کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو سراہا۔ وفاقی وزیر بحری امور کیسر احمد شیخ بھی ہمراہ تھے۔ کے ڈی اے گولڈ کپ سائیکل ریس لیاری کے مزدور بلال دور محمد کے نام، محمد علی دوسرے، عزیز احمد تیسرے اور عرفان احمد چوتھے نمبر پر رہے۔ 18 کلومیٹر ریس سیوک سینٹر سے شروع ہو کر سی ویو میکڈونلڈ پر اختتام پذیر ہوئی۔ ریس میں 50 سائیکلسٹ نے شرکت کی۔ مشیر وزیر اعلیٰ نجم عالم نے قائم شاف سائیکلسٹ میں انعامات تقسیم کیے۔ ریس کا انعقاد خوشائن قرار دیا، کے ڈی اے کو مبارکباد بھی دی۔ دوسری پوزیشن لینے والے محمد علی نے انکشاف کیا، میرے پاس اپنی سائیکل نہیں، دوست سے سائیکل لے کر ریس میں حصہ لیا، 600 روپے دہاڑی پر کام کرتا ہوں۔ پہلی بات یہ ہے میرا اپنا سائیکل نہیں ہے، میں دوست کا سائیکل اٹھا کے لے آیا ہوں اور اللہ پاک نے مجھے یہاں پہ عزت دیا۔ اور ایمرجنسی میں فوری مدد سب کی ضرورت۔ ابتدائی طبی امداد کا عالمی دن منانے کا مقصد ابتدائی طبی امداد کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے۔ دل کا دورہ ہو، آتش زدگی میں جھلسنا یا حادثے میں زخمی ہونا، ابتدائی طبی امداد کے ذریعے قیمتی زندگی بچانا ممکن ہے۔